आदाब अर्ज़ MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहिउद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। दोपहर तक मौसूला रिपोर्ट में पाए गए 200 अफराद कोरोना के लिए पॉजिटिव। एक्टिव मरीज हुए 2761, महलूकीन की तादाद भी 263। कोरोना की रोकथाम के लिए खानगी अस्पताल दें अपना योगदान और बढ़ाएं दवाखानों में ICU बेड और वेंटिलेटर्स की तादाद, जिला कलेक्टर ने की अपील। कॉन्टैक्ट मैपिंग के जरिए कोरोना के मुश्तबा मरीजों को ढूंढने के लिए तश्कील दिए जाएं 10 स्क्वाड्स और शुरू की जाए स्वैब कलेक्शन आपके दर पर नामी मुहिम। म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने दी मुताल्लिका अफसरान को हिदायत। और हुकूमत इंतजामिया की हिदायत को ठेंगा दिखाने वाले शहरियान पर कसा जा रहा है शिकंजा। परमिट से ज़्यादा अफराद को गाड़ियों में सवार करने वालों के खिलाफ दर्ज किए जा रहे हैं मुकदमात। मास्क न पहनने वालों से भी वसूल किया जा रहा है जुर्माना। खबरें तफसील से। आज दोपहर तक मजीद 200 मरीज कोरोना के लिए पॉजिटिव पाए गए, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की तादाद 2761 हो गई है। ये इत्तला जिला इंतजामिया से मौसूल हुई है। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ ज़िला इंतज़ामिया से मौसूला आखिरी रिपोर्ट के बाद 287 अफराद के कोरोना से मुतासिर होने की तस्दीक हो गई थी और आज दोपहर तक मौसूला रिपोर्ट के मुताबिक मज़ीद 200 अफराद कोरोना के लिए मुस्बत पाए गए हैं, जिसके बाद जुमला मुतासरीन की तादाद 5765 हो गई है, जिनमें से 2741 मरीज़ इलाज के बाद डिस्चार्ज कर दिए गए हैं और अभी तकरीबन 2761 मरीज़ों का मुख्तलिफ दवाखानों में इलाज जारी है, जबकि 263 मरीज़ कोरोना के सबब जाँ बहक हो गए हैं। आज जो 200 मरीज़ कोरोना से मुतासिर पाए गए हैं उनमें 120 मर्द और 80 ख़वातीन का शुमार है, जिनमें 121 मरीज़ों का ताल्लुक़ शहर से है, जबकि देही मकामात के 79 मरीज़ उनमें शामिल हैं। कोरोना से मुतासिरा मरीज़ों के मौसर इलाज के लिए खानगी दवाखानों में जदीद सहूलतें फराहम की जाएँ, ये अपील ज़िला कलेक्टर उदय चौधरी ने प्राइवेट हॉस्पिटल्स के ज़िम्मेदारान से की है। इस ज़िमन में प्राइवेट हॉस्पिटल्स के ज़िम्मेदारान की एक अहम मीटिंग गुज़िश्ता रोज़ ज़िला कलेक्टर ऑफिस में मुनक़िद की गई। ज़िला कलेक्टर की सदारत में मुनक़दा इस मीटिंग में एडिशनल ज़िला कलेक्टर डॉक्टर अनंत गौहाने, म्यूनसिपल कमिश्नर आस्तिक कुमार पांडे, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर नीता पाडलकर, बजाज हॉस्पिटल के डॉक्टर वर्मा, MGM के डॉक्टर परवीन सूर्यवंशी, धूत हॉस्पिटल के डॉक्टर संजय सर्वे, MIT हॉस्पिटल के डॉक्टर राजेंद्र प्रधान, एशियन हॉस्पिटल के डॉक्टर शोएब हाशमी, हेडगेवार हॉस्पिटल के डॉक्टर अश्विन तुपकरी, मानिक हॉस्पिटल के डॉक्टर राजेश्वर किश्ते और ESIS हॉस्पिटल की डॉक्टर अंजलि बंसोड़ के अलावा दीगर अफसरान भी मौजूद थे। मीटिंग में ज़िला कलेक्टर ने खानगी हॉस्पिटल्स को दरपेश मसाइल जानने के बाद कहा कि कोरोना वायरस नामी बीमारी की रोकथाम के लिए इंतज़ामिया और सरकारी हॉस्पिटल्स व पैरामेडिकल स्टाफ जंगी पैमाने पर काम कर रहा है। हालात पर काबू पाने के लिए खानगी अस्पताल के ज़िम्मेदारान भी कोरोना मुतासरीन के इलाज के लिए अपना योगदान दें, दवाखाने में ICU बेड्स और वेंटिलेटर्स का इंतज़ाम करवाएं और माहिर स्टाफ का तकर्रुर करें और इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाए कि दीगर बीमारियों में मुब्तला ज़ेर इलाज मरीज़ कोरोना से मुतासिरा मरीज़ों के कांटेक्ट में न आने पाएँ। इसी तरह AMC के MHMH ऐप पर दवाखानों में मौजूद ICU बेड्स की अपडेट रोज़ के रोज़ डाउनलोड करें, जिससे शहरियान को इस मालूमात के ज़रिए मुतासिरा मरीज़ को मुताल्लिक़ा हॉस्पिटल में एडमिट करवाने में आसानी होगी। ज़िला कलेक्टर ने खानगी दवाखानों में ज़ेर इलाज कोरोना के मरीज़ों से मुताल्लिक़ भी मालूमात हासिल की। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कॉन्टैक्ट मैपिंग के ज़रिए मुश्तबा मरीज़ों को ढूंढने, उनके स्वैब थ्रोट की जाँच लेबॉर्ट्री से करवाने और उन्हें हॉस्पिटल तक पहुँचाने के लिए 10 स्क्वाड्स तश्कील दिए जाएँ। ये हिदायत म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने मुताल्लिका अफसरान को दी। वाज़ेह है कि शहर में कोरोना का कहर बढ़ता ही जा रहा है। इस वबा पर काबू पाने के लिए म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने नोडल ऑफिसर्स की एक अहम मीटिंग गुज़िश्ता रोज़ तलब की और शहर के हालात का हर पहलू से जायज़ा लेने के बाद उन्हें ज़रूरी हिदायत दी। इस मीटिंग में एडिशनल डिवीजनल कमिश्नर अन्ना साहब शिंदे, एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम, सिटी इंजीनियर SD पानझड़े, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर नीता पाडलकर, लीगल एडवाइज़र अपर्णा थेटे और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हेमंत कोल्हे के अलावा दीगर मुताल्लिक़ा अफसरान शरीक थे। इस मीटिंग में शहर में कोरोना मुतासरीन की तादाद में इजाफे की वजूहात और इस संगीन मसले पर काबू पाने के लिए म्यूनसिपल हेल्थ इंतजामिया की जानिब से बनाए गए मंसूबों पर अमलावरी का जायज़ा लेने के बाद म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने हिदायत दी
کہ میڈیکل آفیسرز کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور انہیں کس طرح سے پورا کیا جانا چاہیے، اس ضمن میں ایک تفصیلی سرکولر نکالا جائے۔ کانٹیکٹ میپنگ کے ذریعے مشتبہ مریضوں کو تلاش کرنا، ان کے سویب نمونوں کی جانچ کروانا، مثبت پائے جانے پر مریضوں کو دواخانے میں شفٹ کروانا اور کنٹینمنٹ زون میں سروے کروانا، یہ تمام ذمہ داریاں میڈیکل آفیسرز کی رہیں گی۔ میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے متعلقہ افسران کو ہدایت دی کہ کانٹیکٹ میپنگ کے لیے 10 اسکواڈز تشکیل دیے جائیں۔ ہر اسکواڈ میں ایک میڈیکل آفیسر سمیت 5 اراکین کو شامل کیا جائے۔ مریضوں کو لانے لے جانے کے لیے ہر اسکواڈ کو ایک سٹی بس فراہم کی جائے۔ آئندہ 15 دنوں کے لیے کانٹیکٹ میپنگ کا خاکہ تیار کیا جائے۔ جس گھر میں کورونا کے مریض پائے جائیں گے اس گھر کے اطراف میں ہی 200 تا 500 میٹر کے احاطے میں آنے والے سبھی شہریان کا طبی معائنہ کیا جائے۔ سویب کلیکشن آپ کے دروازے پر نامی مہم شروع کر کے مشتبہ مریضوں کے سویب جگہ پر ہی حاصل کیے جائیں۔ جس علاقے میں سویب لیے جانے والے ہوں ایک دن قبل اس علاقے میں منادی کروا دی جائے تاکہ یہ بات ان کے علم میں آئے اور وہ اس وقت وہاں موجود رہیں۔ سویب کا نمونہ لینے کے بعد رپورٹ آنے تک متعلقہ مشتبہ مریض کو گھر پر ہی رکنے کی تلقین کی جائے۔ جو سٹی بسیں مریضوں کو لانے لے جانے کے لیے استعمال کی جا رہی ہیں ان پر سامنے والے حصے میں جلی حروفوں میں سویب کلیکشن آپ کے دروازے پر یہ سلوگن تحریر کروایا جائے۔ ہر سوسائٹی میں کورونا کنٹرول کمیٹی قائم کی جائے اور اس سوسائٹی کے سربراہ کو اس کمیٹی کا صدر بنایا جائے۔ یہ کمیٹی سوسائٹی کے ساکنان کس سے ملے ہیں، کون وہاں آیا تھا، یہ تمام معلومات حاصل کریں گے، جس کے سبب کانٹیکٹ پرسنز کو ڈھونڈ نکالنے میں مدد ملے گی۔ اسی طرح کمیٹی پلس آکسی میٹر اور تھرمل گن رکھے اور ایک دن کے وقفے سے سوسائٹی کے ساکنان کے جسم میں آکسیجن کا تناسب اور ٹیمپریچر کی جانچ کروائے اور اس کی ریڈنگ اپنے پاس محفوظ رکھے۔ پلازما تھراپی کے لیے اب تک جتنے مریض صحت یاب ہو چکے ہیں ان کے موبائل نمبر، گھر کا پتہ اور دیگر معلومات کا ڈیجیٹل ریکارڈ رکھا جائے۔ اینٹیجن فیسلٹی فراہم کرنے کے لیے 20,000 RT-PCR کٹ منگوائے جائیں۔ اسی طرح دیگر اور ہدایات بھی دی گئیں۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف آج RPI ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے ضلع کلکٹر آفس پر زوردار احتجاج کیا گیا اور ایک میمورنڈم ضلع انتظامیہ کے سپرد کرتے ہوئے حکومت سے پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھائی گئی قیمتیں واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ آج ساری دنیا کورونا وائرس نامی بیماری سے پریشان ہے، جس کی روک تھام کے لیے ملک بھر میں نافذ کیے گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے شہریان پہلے ہی سے مالی پریشانیوں سے دوچار ہیں۔ اس پر ستم یہ کہ آئل کمپنیاں مسلسل پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے عام آدمی کی پریشانیوں میں اضافہ ہو گیا ہے اور مہنگائی آسمان چھونے لگی ہے، لہذا پیٹرول ڈیزل کی بڑھائی گئی قیمتیں فوری کم کی جائیں۔ اس ضمن میں ایک میمورنڈم ضلع انتظامیہ کے سپرد کیا گیا۔ مظاہرین میں RPI ڈیموکریٹک کے شہر صدر و سابق کارپوریٹر کیلاش گائیکواڑ، سابق کارپوریٹر رمیش جائے بھائی، پارٹی کے یوتھ ضلع سیکریٹری سچن گنگاؤ نے، وشال ناوکر اور بھیم راو वानखेडे بھی شامل تھے۔ आज रिपब्लिकन डेमोक्रेटिक पक्षातर्फे आज आम्ही या ठिकाणी माननीय कलेक्टर साहेबांना निवेदन देण्यासाठी या ठिकाणी आलेलो आहोत। देशभरामध्ये कोरोनाचं एवढं थैमान घातलेलं असताना आणि विशेष म्हणजे 85% जनता याच्यामध्ये पूर्णपणे घोरपडलेली असताना केंद्र शासनानं जी काही डिझेल पेट्रोलची दरवाढ केलेली आहे ती जनतेच्या मानगुटीवर बसून या ठिकाणी मोठं त्या ठिकाणी त्यांनी थैमान घातलं आहे। या घटनेचा आम्ही निषेध करतो, कारण आज 85% जनता परेशान असताना आज खाण्यासाठी प्रचंड अडचणी, त्यांना रोजगार नाही, कंपन्या बंद, रोजगार बंद, हे सगळं असताना अशा पद्धतीची दरवाढ करणं ही शासनाने जनतेची जी काही निवडणुकीमध्ये आश्वासनं दिली त्या निवडणुकीमध्ये दिलेल्या आश्वासनांची फसवणूक केलेली आहे। त्यामुळं केंद्र शासनाचा या ठिकाणी आम्ही या निषेध करतो। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से दी गई हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वालों पर शिकंजा कसने के लिए पुलिस महकमा फिर से हरकत में आ गया है। इसी तरह म्यूनिसिपल मुलाजमीन भी मास्क इस्तेमाल न करने वालों और रास्तों पर थूकने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। नाजरीन, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुल्क भर में मार्च महीने के आखिरी हफ्ते से लॉकडाउन जारी है, जिसमें 31 जुलाई तक मरकजी हुकूमत ने इजाफा कर दिया है, मगर शहरियान को होने वाली परेशानी और मुल्क की गिरती मईशत को देखते हुए हुकूमत ने मरहलावार लॉकडाउन ख़त्म करने का फैसला किया था, जिसके तहत गुज़िश्ता 5 जून से औरंगाबाद ज़िले में भी अमल शुरू किया गया है और P1 P2 फार्मूले के तहत तिजारती मराकज़ में कारोबार शुरू करने की इजाज़त दी गई है। इसी तरह मशहूर तरीके से गाड़ियाँ चलाने की भी शहरियान को और
دیگر کاروباری افراد کو اجازت دی گئی ہے، مگر لاک ڈاؤن میں سہولت دینے کے بعد اورنگ آباد ضلع میں کورونا متاثرین کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا، لہٰذا اس مرض کی روک تھام کے لیے حکومت و انتظامیہ کی جانب سے دی گئی ہدایت کی خلاف ورزی کرنے والوں پر شکنجہ کسنے کے لیے پولیس محکمے نے ایک بار پھر کارروائی شروع کر دی اور شہر میں جگہ جگہ ناکہ بندی کرتے ہوئے قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں سے جرمانہ وصول کیا جا رہا ہے اور ان کے خلاف کیسز درج کیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سڑک پر تھوکنے اور ماسک استعمال نہ کرنے والوں پر شکنجہ کسنے کے لیے میونسپل عملہ بھی کارروائی میں مصروف ہے اور خاطیوں سے جرمانہ وصول کیا جا رہا ہے۔ ماسک کا استعمال نہ کرنے والوں سے جون کے مہینے میں 8 لاکھ روپے جرمانہ وصول کیا جا چکا ہے۔ شیو شنکر کالونی کی ایک فیملی کورونا سے متاثر ہو گئی تھی، جس نے اس مرض کو مات دے دی اور فیملی کے سبھی ممبران کو گزشتہ روز ڈسچارج کر دیا گیا، جن کا کالونی کے ساکنان نے پھول برسا کر استقبال کیا۔ تفصیلات کے مطابق حکومت کی گائیڈ لائن کے مطابق 50 باراتیوں کو لے کر شہر میں شادی کی ایک تقریب منعقد کی گئی تھی۔ اس فنکشن میں شیو شنکر کالونی کی ایک فیملی بھی شریک ہوئی تھی، لیکن تقریب میں شرکت کے بعد وہ لوگ سردی، زکام، بخار اور سر درد کی تکلیف محسوس کرنے لگے، لہذا کورونا کی علامات ظاہر ہونے کے بعد ان لوگوں نے ان کے فیملی ڈاکٹر سے رابطہ کیا اور طبی جانچ کے بعد ان کے فیملی ڈاکٹر نے انہیں کورونا کا ٹیسٹ کروانے کی صلاح دی۔ پوری فیملی کا ایک خانگی اسپتال میں کورونا ٹیسٹ کروایا گیا اور فیملی کے سبھی ممبران کے سویب لیبارٹری جانچ کے لیے بھجوائے گئے، مگر 28 سالہ لڑکے اور 23 سالہ لڑکی کی حالت تشویشناک ہو جانے کے سبب ان دونوں کو دواخانے میں ہی روک لیا گیا اور دیگر افراد کو گھر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ دوسرے دن دونوں بھائی بہن کی رپورٹ کورونا کے لیے مثبت آئی، جس پر اس فیملی کے سبھی افراد کو یونیورسٹی میں قائم کردہ کوارنٹائن سینٹر لے جایا گیا۔ اس وقت کالونی کے سبھی ساکنان نے ان کا حوصلہ بڑھایا اور انہیں دعائیں دیتے ہوئے کوارنٹائن سینٹر کے لیے روانہ کیا۔ کوارنٹائن سینٹر کے ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر اسٹاف کے علاوہ انہیں سینٹر تک لے جانے والی گاڑی کے ڈرائیور اور دیگر ملازمین نے بھی اس فیملی کی ہمت بڑھائی۔ کوارنٹائن سینٹر میں ایڈمٹ کرنے کے بعد دوسرے دن انہیں خلیارک میں قائم کیے گئے کووڈ کیئر سینٹر لے جایا گیا، جہاں پھر سے ان سبھی کے تھروٹ سویب کے نمونے لیے گئے۔ دوسرے دن لیبارٹری رپورٹ آئی، جس کے مطابق فیملی ہیڈ سمیت 4 افراد کورونا سے متاثر پائے گئے، لہذا سبھی کو علاج کی غرض سے پھر سے ایک خانگی اسپتال میں شریک کر دیا گیا۔ اس گھر کی بہو کی رپورٹ نگیٹو آئی تھی، مگر اس کے 6 ماہ کے بچے کی رپورٹ پازیٹیو آئی تھی، اس لیے اسے بھی کورونا زدہ بچے کے ساتھ دواخانے میں ایڈمٹ ہونا پڑا اور 8 دن کے علاج کے بعد 80 سالہ دادی سمیت 5 ماہ کا بچہ اور فیملی کے دیگر 3 ممبران کو ڈسچارج دے دیا گیا۔ یہ خبر جیسے ہی کالونی کے ساکنان کو ہوئی، وہ ان کے استقبال کے لیے وہاں جمع ہو گئے اور پھول برسا کر ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ ناظرین، اتنی تفصیلی خبر دکھانے کا اصل مقصد معاشرے میں کورونا سے متعلق پھیلی غلط فہمیوں کو دور کرنا اور ان میں بیداری پیدا کرنا ہے، کیونکہ اگر ہمارے پڑوس میں کوئی اس مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو ہمارا رویہ اس مریض اور اس کے افراد خاندان کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے جیسے ان لوگوں نے کوئی جرم کر لیا ہو، اور ہمارے اس رویے کے سبب ان کا حوصلہ پست ہو جاتا ہے، جبکہ ایسے موقع پر ان کی ہمت بڑھانے کی ضرورت ہے اور اس وبا کا ہمت کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، تب کہیں جا کر ہم اس وبا کو مات دینے میں کامیاب ہو پائیں گے۔ ٹوبیکو کنٹرول ایکٹ 2005 سے متعلق عوام میں بیداری پیدا کرنے کی غرض سے مراٹھواڑہ گرامین وکاس سنستھا اور اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن کے اشتراک سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ متعلقہ تنظیم کے ذمہ داران نے MCN کو بتایا کہ حکومت مہاراشٹر نے تمباکو آمیز اشیاء کے استعمال پر پابندی عائد کر رکھی ہے اور پان تمباکو کھا کر راستوں پر تھوکنے والوں کے علاوہ عام جگہوں پر سگریٹ نوشی پر بھی پابندی عائد ہے، اور ایسا کرنے والوں کے خلاف ٹوبیکو کنٹرول ایکٹ 2005 کے تحت 1000 روپے تک جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ لہذا اس قانون سے متعلق عوامی بیداری پیدا کرنے اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن اور مراٹھواڑہ گرامین وکاس سنستھا کے اشتراک سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ اورنگ آباد مراٹھواڑہ گرامین وکاس سنستھا اور میونسپل کارپوریشن اورنگ آباد، یہ تینوں آرگنائزیشن کی اور سے اورنگ آباد ڈسٹرکٹ میں رورل اور اربن ایریا میں یہ ابھیان ابھی شروع کیا ہے۔ یہ ابھیان کا مین آبجیکٹیو ہے یہ تمباکو نینترن قاعدہ 2003 اور اسپیٹنگ یعنی تھوکنے کا قاعدہ، اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے، جانو جاگرتی ہونا چاہیے، اس لیے یہ ابھیان شروع کیا ہے۔ یہ ابھیان میں سبھی ایریا میں جا کے یہ لاؤڈ اسپیکر اور یہ الگ الگ IEC مٹیریل کے تھرو یہ جانو جاگرتی کرنے والے ہیں۔
और जो स्पीटिंग एक्ट है, स्पीटिंग एक्ट के तहत किसी ने भी पब्लिक प्लेस पे थूकना नहीं चाहिए। अगर थूका तो कम से कम 1,000 रुपये फ़ाइन भी लग सकता है। और दूसरा जो है, कौन से भी पब्लिक प्लेस में स्मोकिंग नहीं करना चाहिए। अगर किसी ने किया स्मोकिंग तो 200 रुपये फ़ाइन भी लगता है। तो ये हमारी एक सभी पब्लिक को एक निवेदन है, किसी ने पब्लिक प्लेस पे थूको मत, स्मोकिंग मत कीजिए और कोरोना से भी आप बच सकते हैं। क्योंकि तंबाकू खाने से अगर थूका किसी ने तो कोरोना की संभावना भी ज़्यादा हो सकती है। मैं अप्पा साहेब उगले, मराठवाड़ा ग्रामीण विकास संस्था प्रोजेक्ट डायरेक्टर। हमारे साथ में ये स्टेट प्रोजेक्ट ऑफिसर है तो टोबैको कंट्रोल प्रोजेक्ट के, डिविजनल मैनेजर है और दूसरे डिविजनल मैनेजर है वाकड़े जी और ये जोशी जी। और दूसरा भी अभियान ये तहत हम चला रहे, चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 जो टोल फ्री नंबर है, ये टोल फ्री नंबर पे भी कोई भी पीड़ित बच्चा और उसके रिलेटिव कॉल कर सकते हैं। और किसी को पीड़ित बच्चों को सहायता चाहिए वो भी हम ये टोल फ्री 9 नंबर का अवेयरनेस करके भी हम ज़्यादा लोगों को भी मालूम देना चाहते हैं। नाले में पानी की निकासी का रास्ता न होने की वजह से 2 रोज पहले हुई बरसात का पानी कांचीवाड़ा के कई मकानात में दाखिल हो गया था। लिहाजा इलाके के साकिनान म्युनिसिपल इंतजामिया से तवज्जो का मुतालबा कर रहे हैं। नाजरीन, मानसूनी बारिश आगाज से ही मुख्तलिफ इलाकों में तबाही मचाने लगी है। 2 रोज पहले हुई तूफानी बारिश के सबब काचीवाड़ा चेलीपुरा की बेशतर गलियां आधी के करीब पानी में डूब गई थी और वहां से गुजर रहे नाले में पानी की निकासी का रास्ता बंद हो जाने के सबब अतराफ के मकानात में घुटनों बराबर पानी दाखिल हो गया था, जिसकी वजह से साकिनान को परेशानी का सामना करना पड़ा। इलाके के साकिनान का कहना है कि नाले में जमाशुदा कचरा उठवाकर उसकी गहराई में इजाफा किया जाए ताकि बारिश का पानी गलियों और मकानात में दाखिल होने न पाए। दूसरे ये कि इस इलाके में बद जानवरों की भी बहुतात है जो बेधड़क मकानात में दाखिल होकर नजासत फैला रहे हैं, लिहाजा उन पर भी काबू पाया जाए। ड्रेनेज लाइन बंद हो जाने के सबब गुज़िश्ता 2 माह से कबाड़ीपुरा इलाके में ड्रेनेज का गलीज पानी रास्तों पर उबलने लगा है और यही गलीज पानी नलों के जरिए भी सप्लाई हो रहा है, जिसकी वजह से साकिनान की सेहत को खतरा लाहक है, मगर उनका पुरसान हाल कोई नहीं है। नाजरीन, आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो कबाड़ीपुरा इलाके की हैं, जहां की ड्रेनेज लाइन गुज़िश्ता 2 माह से बंद है और जब भी नलों के जरिए पानी सप्लाई किया जाता है ड्रेनेज चैम्बर्स उबलने लगते हैं और यही गलीज पानी नलों के जरिए सप्लाई भी होने लगता है, जिसके इस्तेमाल से साकिनान वबाई अमराज की जद पर हैं। इससे पहले भी ये खबर MCN पर दिखाई गई थी, जिसके बाद मुतालिका इंतज़ामिया ने फौरी एक्शन लेते हुए साकिनान को इस मुसीबत से निजात दिलाने के लिए एजेंसी भी फिक्स कर दी है, मगर 1 माह कबल ही वर्क ऑर्डर लेने के बाद भी अब तक मुतालिका ठेकेदार ने ड्रेनेज लाइन साफ नहीं करवाई। इसके बावजूद मुतालिका इंतज़ामिया खामोश तमाशाई बना बैठा है, जिसके सबब म्युनिसिपल इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगता दिखाई दे रहा है और शहरियान का इंतज़ामिया से सवाल है कि ऐसी क्या मजबूरी है कि वर्क ऑर्डर हासिल करने के बाद भी ठेकेदार काम नहीं करता। इन लोगों का इंतज़ामिया से मुतालबा है कि इस जानिब फौरी तवज्जो दी जाए और काम शुरू करवाकर उन्हें इस मुसीबत से निजात दिलाई जाए। गैर कानूनी तरीके से रेत उठाने वालों के खिलाफ की जा रही कार्रवाई में रुकावट डालने वाले 6 अफराद पर भोकरदन पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। पुलिस जराये से मिली इत्तला के मुताबिक तालुका भोकरदन के केदार खेड़ा से गुजर रही पूर्णा नदी के किनारे से कुछ लोग गैर कानूनी तरीके से रेत निकालने से मुताल्लिक इत्तला मिलने पर एडिशनल SP के स्क्वाड ने वहां छापा मारा और एक JCB और 2 ट्रैक्टर जब्त कर लिए। जब ये गाड़ियां भोकरदन पुलिस स्टेशन में जमा करने के लिए ले जाई जा रही थी तो रेत माफिया ने पुलिस मुलाजमीन का रास्ता रोका और व्हीकल जब्ती की कार्रवाई की मुखालिफत की। लिहाजा सरकारी काम में रुकावट डालने के इल्ज़ाम में केदार खेड़ा के साकिन रमेश मुरकटे, परवीन जाधव, शिवाजी जाधव, संदीप जाधव, बाबा साहब वराड़े और वालसा डावर गांव के साकिन गजानन सुहाने, फतेहपुर के साकिन लक्ष्मण बरड़े और लिंगेवाड़ी के साकिन संजय रोड़गे के खिलाफ केस दर्ज कर लिया, जबकि महरूस मुलजिमीन ने इल्ज़ाम लगाया कि पुलिस मुलाजमीन ने उनके साथ मारपीट की है, लिहाजा इस मामले की तहकीकात आला ऑफिसर्स की मारिफत करवाई जाए। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। दोपहर तक मौसूला रिपोर्ट में पाए गए 200 अफराद कोरोना के लिए पॉजिटिव। एक्टिव मरीज हुए 2761, महलूकीन की तादाद भी 263। कोरोना की रोकथाम के लिए खानगी अस्पताल दें अपना योगदान और बढ़ाएं दवाखानों में ICU बेड और वेंटिलेटर्स की तादाद, जिला कलेक्टर ने की अपील।
कॉन्टैक्ट मैपिंग के जरिए कोरोना के मुश्तबा मरीजों को ढूंढने के लिए तश्कील दिए जाएं 10 स्क्वाड्स और शुरू की जाए स्वैब कलेक्शन आपके दर पर नामी मुहिम। म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने दी मुताल्लिक़ा अफसरान को हिदायत। और हुकूमत व इंतजामिया की हिदायत को ठेंगा दिखाने वाले शहरियान पर कसा जा रहा है शिकंजा। परमिट से ज़ायद अफराद को गाड़ियों में सवार करने वालों के खिलाफ दर्ज किए जा रहे हैं मुकदमात। मास्क न पहनने वालों से भी वसूल किया जा रहा है जुर्माना। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यही खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहिउद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।